अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुलू वशरबू वला तुस्रिफ़ू इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफ़ीन। इस बहस का आगाज़ हम कुरान मजीद की इस आयत से करते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि खाओ पियो वला तुस्रिफ़ू, लेकिन इसराफ़ ना करो। इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफ़ीन, बेशक कि वो इसराफ़ करने वालों को पसंद नहीं करता। यहाँ पे जो अहम बात है वो हमारे तग़ज़िये के हवाले से है, हमारे खाने पीने के हवाले से है। अल्लाह ताला जब फरमाते हैं कि खाओ पियो, लेकिन फ़ौरी तौर पे कहता है कि वला तुस्रिफ़ू, खाना है पीना है लेकिन इसराफ़ नहीं करना है। अल्लामा तबातबाई इसराफ़ के बारे में कहते हैं, फरमाते हैं कि इसराफ़ का माना ये है कि आप किसी भी अमल में, किसी भी काम में अपने जो हद एतदाल होता है उस हद एतदाल से तजावुज़ करना, उस हद एतदाल को क्रॉस करना, उस हद एतदाल से आगे बढ़ना, इसी को इसराफ़ कहा जाता है। तो अगर खाने पीने की तरफ निगाह करें, देखें तो खाने पीने में भी हद एतदाल क्या है। हद एतदाल आते हैं आइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलातो वस्सलाम से, रिवायात में इसका हद एतदाल देखते हैं। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातो वस्सलाम से रिवायत है, वक़ाला अस्बग़ बिन नबाता समिअतु अमीरुल मोमिनीन। अस्बग़ बिन नबाता जो अमीरुल मोमिनीन के एक गिरान क़दर और बाफ़ज़ीलत सहाबी थे, वो फरमाते हैं कि मैंने अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातो वस्सलाम से सुना, यक़ूलु लिइब्निहिल हसन, वो अपने बेटे इमाम हसन अलैहिस्सलातो वस्सलाम को फरमा रहे थे, या बुनैया, ऐ मेरे प्यारे बेटे, अला उअल्लिमुका अर्बअ कलिमातिन तस्तग़नी बिहा अन तिब, आया मैं आपको ऐसी 4 चीज़ें ना बताऊं कि जिसकी सबब से, जिसकी वजह से आप तिब से मुकम्मल तौर पे मुस्तग़नी हो जाएं, बेनियाज हो जाएं। फ़क़ाला बला, इमाम हसन अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने फरमाया कि हाँ ए मेरे प्यारे वालिद बताएं। क़ाला ला तजलिस अला त्ताआमी इल्ला व अंत जाए। पहली बात अमीरुल मोमिनीन ये फरमाना चाहते हैं, फरमाते हैं कि ला तजलिस अला त्ताआमी इल्ला व अंत जाए, आप खाने के लिए ना बैठें मगर ये कि आप भूखे हों। यानी जब तक आपको भूख ना लगी हो तब तक आप खाने के ऊपर ना बैठे, खाने के लिए ना बैठे कि आप खाना शुरू करें। यानी इंसान जब तक उसको खाने का इश्तिहा नहीं है, उसको भूख नहीं लगी है, उससे पहले खाने के लिए बैठना ये इंसान के लिए एक इसराफ़ है। यानी ये इंसान आया है, उसको भूख नहीं लगी है, वो भूख के बग़ैर अपने ऊपर ये तअद्दी और तजावुज़ करता है कि वो अपने ऊपर कुछ ज़्यादा खाना अपने पेट में डाल देता है। ये भी एक किस्म का इसराफ़ है, यानी अपने हद एतदाल से तजावुज़ करना है और आगे बढ़ना है। अमीरुल मोमिनीन दूसरा जो कलमा इमाम हसन अलैहिस्सलाम को फरमाते हैं, वला तक़ुम अन त्ताआमी इल्ला व अंत तश्तही। इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आप खाना जब आप खाते हैं तो खाना खाते वक्त कि आपकी कुछ ना कुछ भूख बाकी हो तो आप खाने से उठें, यानी आपका इश्तिहा बाकी हो और खाने से उठें। जब तक भूख न लगी हो खाने के लिए ना बैठें, और उसी तरह कुछ न कुछ भूख बाकी हो और खाने से आप उठें। इंसान को ये नहीं करना चाहिए कि इंसान जो है जब दस्तरखान पे बैठ जाए, जब कोई अच्छा खाना हो जो भी हो बैठ जाए तो फिर यहाँ तक हल्क तक खाना खाएं। ये भी हद एतदाल से तजावुज़ करना है और अपने ऊपर इसराफ़ करना है। अल्लाह ताला साफ फरमाते हैं, वला तुस्रिफ़ू, इसराफ़ ना करो, इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफ़ीन, और बेशक अल्लाह ताला जो है इसराफ़ करने वालों को पसंद नहीं करता है। तीसरा जो कलमा है वो अमीरुल मोमिनीन इमाम हसन अलैहिस्सलाम को ये बताते हैं, जब वे दिल मग़ज़ा व इज़ा निमता, ये फरमाना चाहते हैं कि जब आप खाना खाते हैं तो उसको सही तरीके से उसको पीस कर, यानी सही तरीके से अपने दांतों के साथ चबा कर खाएँ, सही तरीके से चबाएँ जो खाना भी आप खाते हैं, ताकि मैदे के लिए हज़म करने में आसानी हो
ہضم کرنے میں اور جذب کرنے میں، یعنی اس کھانے کی وجہ سے جو ہمیں تغذیہ ملتا ہے، جو ہمارے جسم میں جذب ہوتا ہے، جس سے ہمارا خون، پوست، گوشت، ہڈی سب کچھ بنتا ہے، یہ تب ہو سکتا ہے کہ صحیح طریقے سے دانت جو ہے نا اس کو چبائیں۔ اور چوتھی جو چیز ہے وہ یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ وَإِذَا نِمْتَ فَأَعْرِضْ نَفْسَكَ عَلَى الْخَلَاءِ، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب آپ سونے کے لیے جانا چاہتے ہیں، سونا چاہتے ہیں رات کو، تو آپ جو ہے جائیں، باتھ روم کو ضرور جائیں، اور پیشاب وغیرہ جو ضرورت ہے انسان کی اس کو کر لیں، تاکہ رات کے وقت انسان کے اندر وہ اضافی چیز نہ رہیں جس کی وجہ سے انسان کے جسم پہ سائیڈ ایفیکٹ واقع ہو جاتے ہیں۔ یہ چار چیزیں امیر المومنین نے امام حسن علیہ السلام کو بتائی ہیں۔ فَإِذَا اسْتَعْمَلْتَ هَذَا اسْتَغْنَيْتَ عَنِ الطِّبِّ، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر آپ نے یہ کام انجام دیے تو آپ طب سے مکمل طور پہ مستغنی ہیں، آپ کو طبیب کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ بیمار نہیں پڑ جائیں گے، آپ کا صحیح اور سالم رہیں گے، آپ کی سلامتی جو ہے ان چار چیزوں کی وجہ سے آ جائے گی۔ وقال ان فی القرآن لآیۃ تجمع الطب کلہ کلوا واشربوا ولا تسرفوا، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام طب کو ایک ہی آیت کے اندر جمع کیا ہوا ہے۔ وہ آیت کیا ہے؟ وہ آیت یہ ہے کلوا واشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو۔ یہاں پہ جو بحث ہے وہ صرف کھانے کے بارے میں نہیں ہے، کھانے اور پینے دونوں کے بارے میں ہے۔ جب تک بھوک نہ لگی ہو نہ کھائیں، جب تک پیاس نہ لگی ہو نہ پیئیں، جب تک بھوک باقی ہے تو اسی وقت کھانا چھوڑیں، جب تک پیاس باقی ہے اسی وقت پانی پینا چھوڑیں۔ زیادہ کھانا بھی نقصان دہ ہے، زیادہ پینا بھی نقصان دہ ہے۔ جب تک انسان کو، البتہ ایسے لوگ بھی ہیں کہ مثلا ایک انسان ہے اس کو بالکل بھوک ہی نہیں لگتی ہے، یا ایک انسان کے اس کو بہت زیادہ بھوک لگتی ہے، یا ایک انسان ہے اس کو اصلاً پیاس ہی نہیں لگتی ہے، یا اس کو بہت زیادہ پیاس لگتی ہے، یہ لوگ مریض ہوتے ہیں، اس کا علاج کرنا چاہیے۔ لیکن عام طور پہ ہم جو ہے جو احساس کرتے ہیں بھوک اور پیاس کا، اسی کے مطابق کھانا پینا چاہیے، اور اسی میں بھی اسراف نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم امیر المومنین کے اس فرمان اور قرآن کی اس مقدس آیت پر عمل کریں تو اس کی وجہ سے ہمارے لیے سلامتی آ جائے گی، اور اس کی وجہ سے ہمارا جسم سالم رہے گا، اور جب ہمارا جسم سالم ہو تو ہم کمال، ترقی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت، ہدایت کی طرف بہتر طریقے سے بڑھ سکتے ہیں، اور ہم سعادت کی زندگی اس دنیا میں بھی گزار سکتے ہیں، اور قیامت کے دن بھی ہم باسعادت ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔